मेरा नाम अमजद अली है। गुलियाना सब डिवीज़न में बहुत बड़े बड़े मगरमच्छ हैं जो उन्होंने बहुत ही करप्ट है। वो वैसे ही मशहूर मरूफ गुलियाना है, किसी से पूछ लें गुलियाने में क्या क्या काम हो रहा है। और मैं तकरीबन 8 महीने से, ये रीडिंग वालों को भी नहीं पता, भी एक मीटर बोगस लगे हुए हैं 8 महीने से, उन्हें पता नहीं चल रहा। वो रोज़ाना एक ना कोई मीटर की डिस्क्रिपेंसी एक रजिस्टर में डालते हैं, जो उसका रिकॉर्ड नहीं आ रहा वो पता चल जाता है ये रिकॉर्ड नहीं आ रहा, उसको 1 माह पता नहीं लगा, 2 माह पता नहीं चला, और 3 माह तक, 8 माह तक पता नहीं चला। ये आपस में मिले हुए थे, और मैं जब पूछता था रीडिंग सर क्यों नहीं आ रही, और ये मुझे रोज़ाना लॉलीपॉप दे कर ना मुझे छोड़ देते थे। और मुझे ये कहते थे कि जो ये मीटर लगे हुए हैं ना, जिसकी यूनिट चल गई, कोई 2100 चल गई, किसी की 1800 चल गई, या किसी को 1200, मुझे कहते थे ये उतार के ले आओ, उनसे मुका कर लो, 50,000 मिलता है, 20,000 मिलता है, उससे आधे हम कर लेंगे उतार के। मैंने ये काम नहीं करना, इसलिए ये जो मैंने अब ये रोका भी, मैंने काम नहीं करना, ये पहले करते रहे मिली भगत से। पहले जो भी अंदर हैं सब डिवीज़न गुलियाना में, ये मिली भगत से करते रहे, और सरकार की बिजली काफ़ी सारी आवाम ने चोरी की है, और ये मिली भगत से सब डिवीज़न गुलियाने की मिली भगत से हुई। और इन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है। और लैंड सुप्रिटेंडेंट कामरान शहजाद, जिसके अंडर मैं काम करता रहा हूँ, उसने मुझे ये कहा था कि आपने काम करना है मेरे साथ। और मेरा लैंडमैन जो था वो था मिर्ज़ा अब्दुल कयूम, मैं उसके साथ काम करता रहा हूँ कंप्लेन ऑफिस बदर में। और मैं साइड पर जाता था, साइड पर जाता था, मुझे बताया जाता था कि दूसरा कोई फैल वगैरह या कोई हो ना आदमी मुझे पैसे देने वाला या दूसरा मीटर लगाने वाला, मुझे आके बताना है। मैं ऐसे बता देता था, ये खुद जाके मिल लेता था उससे। जब मिल लेता था ना, तो मुझे ये मीटर 1 माह बाद, कबल 1 माह बाद मुझे मीटर दे देता। जब मुझे नहीं पता था, ये होता था ये असल है कि नकल है। मैं लाइनमैन के साथ लगा जाता था और लगा आता था मीटर, मीटर लगा के आता था। तो उनके तकरीबन काफ़ी मीटर लगाया, मुझे नहीं पता ये असल है कि नकल है। न्यू कनेक्शन मीटर में उन्होंने मीटर मिक्स करके दे देता था मुझे नहीं पता ये असल है कि नकल है। और जब मैं दूसरा तकरीबन 4 या 3 माह हो जाते थे, तो मीटर और जो कंज्यूमर था ना, वो मुझसे पूछता था, पूछ के और कहता था बेटा इसका बिल नहीं आ रहा। और मैं कहता था मैं दफ्तर से पूछ लेता हूँ। मैं जाता था अमानुल्लाह से, अमानुल्लाह मीटर इंस्पेक्टर, उससे पूछता था, और कामरान शहजाद से पूछता था कि सर इसका बिल नहीं आ रहा। उन ये कहते थे कि उसका रिकॉर्ड नहीं आ रहा, हमारे लफ्ज़ों में बोलते हैं एसईओ, उसका रिकॉर्ड भेजा हुआ है, वो अनकरीब 10 या 15 दिन बाद आ जाएगा। और एक फिर मैं पूछा 2 महीने बाद, फिर पूछा सर उसका रीडिंग नहीं आ रही, मीटर 2-3 है मीटर, उनके मीटर रीडिंग नहीं आ रही। उन्होंने कहा हम बैठे ना कर लेंगे, कुछ भी नहीं होता। मैंने हूँ, मैं कहा ठीक है सर। आस्ता से ये बना के वो मीटर उन्होंने मुझे फ़ोन किया, सर वो एसडीओ को पता चल गया है फलां फलां मीटर का, और वो आप मीटर उतार के ले आए। मुझे मेरे पास कार रिकॉर्डिंग भी मौजूद है अमानुल्लाह की, उसने कहा था कि मीटर उतार के ले आए। एसडीओ साहब मैं चीफ ऑफिस जा रहा हूँ, आप भी चीफ ऑफिस नहीं आए, चलो आप इस तरह करो कि मीटर उतार के ले आओ। मैंने कहा कि मीटर मैं नहीं उतार सकता, कोई बंदा अपने घर के सामने से मीटर उतारने जिन्होंने पैसे भरे हुए हैं, नहीं आप मीटर किसी तरीके से उतार के ले आए। मैं उधर गया, मीटर तरीके से उतार के ले आया, और मैंने कामरान शहजाद को बता दिया कि मीटर मैं रख दिए। उसने कहा कि मुझे मेरी जो सेफ अलमारी है ना उसकी कार्नर में रख दो। मैं उधर कार्नर में रख दिए। जब मीटर उतर गए, उन्होंने कह दी, उन्होंने गेम घुमा के मेरे पर डाल दी कि ये दूसरा मीटर अमजद ने बोगस लगाए थे। मैंने दफ्तर गया, एसडी साहब को बताया सर मैंने मीटर ये नहीं लगाया। और ये एक अमानुल्लाह ने कहा कि इधर आप एक स्टेटमेंट लिख के दे दो कि आपको कुछ भी नहीं होगा। मैं चलो मैंने स्टेटमेंट एक लिख के दी। उन्होंने वो अमानुल्लाह बोला कि ये तो हमारे खिलाफ आपने लिख के दिए। मैं सर जो असल मेरे साथ हुआ है मैंने वही लिख के देना। उन्होंने कहा ये नहीं है। मैं फिर अपनी मर्ज़ी के अपने खुद लिखो और खुद बनाओ जो मर्ज़ी बनानी। उसके बाद मेरे ये शिकायत इन्होंने कर दी है एक्शन के पास। एक्शन ने मुझे 8 तारीख को बुला लिया। 8 तारीख को उन्होंने सस्पेंड किया। सस्पेंड करके मुझे अंदर बुलाया, बुला के कहा है कि हाँ क्या मसला है, आपकी स्टेटमेंट इधर आई है कि आपने मीटर ये खुद लगाए। मैं सर मैंने ये मीटर ना मैंने स्टेटमेंट दी है और ना मैंने मीटर लगाए हैं। उन्होंने कहा मैं सर एसडीओ साहब से पूछ लें, वो कह दें कि मैंने स्टेटमेंट दी है, वो सैयद साहब हैं और हज भी उन्होंने किया हुआ है, वो कह दें ज़बानी कह देंगे मुझे ने स्टेटमेंट दी है, सर मुझे मेरे खिलाफ जो मर्जी कर सकते हैं। इन्होंने ये किया,
ایکشن صاحب نے فون کیا میرے سامنے، اوپن آواز اسپیکر تھا، انہوں نے کہا ایس پی او صاحب امجد نے آپ کے سامنے اسٹیٹمنٹ دی ہے۔ سید قاسم جان صاحب نے کہا میرے سامنے نہیں دی، اور ایکشن صاحب نے فون کاٹ دیا اور مجھے کہا کہ بیٹا ادھر اسٹیٹمنٹ دو۔ میں نے سر اسٹیٹمنٹ دی ان میٹروں کے جو جس نے جس طرح لگوائے تھے، جس نے جس طرح پیسے لیے تھے، وہ سب اسٹیٹمنٹ ایکشن صاحب کے پاس لکھ کر دی، اور بھی سائڈیں بتائیں جو پول شفٹنگ ہوئی تھی اور پول لگے ہوئے تھے، اور پول جس کا ریکارڈ بھی نہیں ہے اور جس کے پیسے بھی جمع نہیں ہے، بار بار پول لگے ہوئے۔ وہ پول انہوں نے لگا کے ایک لامبڑے میں سائڈ تھی، اکاؤنٹ نمبر ہمارا ہوتا ہے واپڈا کا ریفرنس نمبر 27126، اکاؤنٹ نزد گلی میں پول لگا ہے، ایک سپین پول لگا ہے، نیو پول لگا، اور ایل ٹی تھری فیس ایل ٹی ڈالی گئی ہے جی۔ پول لامبڑے میں لگایا ہے اس نے 3 فیسلٹی ڈال کے، جب 3 فیسلٹی ڈال کے لگایا، اور میں ایکشن صاحب کو بھی یہ بتا کے لایا سر انہوں نے پول ایک لگایا ہے بغیر کسی ایشو کے، کوئی ایکشن کے سائن نہیں ہے، کوئی ایس ڈی او کے سائن نہیں، جو اتھرائز ایس ڈی او رکھتا ہے وہ خود یہ کام کرتا رہا، اور اس نے 3 فیسلٹی ڈالی تھی۔ ایل ٹی ڈال کے میں ادھر سے لکھ کے بھی دے ہیں ایکشن صاحب کو سر یہ سائڈیں چیک کروائیں، اور میں نے ایک جنڈ میں انہوں نے میرے ساتھ، میں بھی ساتھ گیا تھا اس کے کامران کے، اس نے پول گھر کے سامنے کھڑا تھا، نے کاٹ کے سائڈ گلی کے سائڈ پر کیا، جس کی شفٹنگ جمع ہوتی ہے اس نے کچھ بھی نہیں کروایا تھا، نہ اس کا ریکارڈ ہے۔ اور باغاں والوں میں ایک گھر کے اندر سیمنٹ کا پول تھا، اس نے ادھر سے پیسے لے کر سیمنٹ کا پول ادھر ہی توڑ دیا، باروں بار پول کاٹ کے بگوال روڈ سے پول کاٹ کے انہوں نے باغاں والے گاؤں میں لگایا، ایک ٹربائن ہے ارائی ہاؤس کے ساتھ، اس کے ساتھ پول لگا کے ادھر بھی ایل ٹی ڈالی، اس نے ایل ٹی ڈالی، اس کا بھی ریکارڈ کوئی نہیں ہے۔ اس کے بعد اس نے دوسرا اور بھی شفٹنگیں چھوٹی چھوٹی کافی کی ہیں، پول کاٹنے، بڑے چھوٹے کراس کو بڑا کر دینا، بڑے کراس کو چھوٹا کر دینا، اور 11 کو نزدیک کر دینا، جو محکمے کے اصول مطابق نہیں ہے۔ انہوں نے یہ کیا، اور اس کے بعد میں بتا کے آیا اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوا۔ میں اور پھر بعد میں عوام انہوں نے میرے خلاف کر دی، میں چلا گیا گھر جانے کے بعد میں نے ایک رف کاغذ میں اپنی اسٹیٹمنٹ لکھ کے ایکشن صاحب کو سینڈ کی بھی یہ سارے یہ میٹر بھی چیک کیے جائیں، یہ بھی ادھر آئے تھے میرے کمپلین آفس، جو انہوں نے میٹر بھیجے تھے یہ بھی چیک کیے جائیں، یہ بوگس ہیں کہ نہیں۔ جو میں میٹر بھیجے سر انہوں نے کوئی ایکشن ان کے خلاف نہیں لیا، جو میٹر انہوں نے تقریباً 14 میٹر میرے اوپر ڈال دیے کہ یہ دوسرا یہ بھی میٹر اس نے لگایا، جو میں نے اسٹیٹمنٹ دی تھی نا وہ میرے خلاف اسٹیٹمنٹ کر دی، 14 میٹر میرے خلاف کر دیے، اور اس کا رپلائی انہوں نے مجھے مانگا کہ مجھے 14 دن کے اندر مجھے جواب ہمیں چاہیے۔ میں نے 14 دن کے اندر تقریباً 9 دن کے اندر جواب بھیج دیا، اپنا جواب بھیجا کہ سر یہ میٹر مجھے کامران، جو میری ڈیوٹی ہے، میری ڈیوٹی ہے اسسٹنٹ دوسرا لائن مین کی، میرا کام اصل لائن مین، میرا جو لائن مین میرا کام کرتا ہے، میں اس کے اسسٹ کرتا ہوں، پوڑی اٹھا لینی، سیڑھی اٹھا لینی، پلاس پکڑا دینا، کوئی چیز تھوڑی پکڑا دینی، یہ میرا کام ہے۔ انہوں نے مجھ سے یہ کام کیا کہ یہ آپ نے لگایا ہے، اور باروں بار یہ کام بھی مجھ سے کروا لیتا تھا، چھوٹے چھوٹے کوئی نہ کوئی، یہ ادھر سے پیسے مجھے بھی لالچ ہوتا تھا چلو 500 یا 1000 مل جائے۔ انہوں نے اس کے بعد وہ سارے میٹروں کو سائڈ پر کر دیا ہے، وہ غائب کر دیے، نہ اس کا ذکر ڈالا ہے۔ انہوں نے مجھے 3 میٹروں کی بوگس 3 میٹروں کی مجھے ایس سی آفس ڈیوٹی لگا دی، آپ ادھر جا کے آپ ابسینٹ فرام ڈیوٹی ہو گئے ہو۔ میں اس لیے آیا ہوں کہ 3 میٹروں کا ذکر کیا انہوں نے، باقی 14 میٹر کدھر گئے؟ وہ 14 میٹر بھی لے کر آئے نا جو انہوں نے لگوائے تھے، ٹوٹل میٹر کریں نا، 3 میٹر انہوں نے مجھے بھیج دیا ہے۔ یہ کریں کہ انہوں نے اس کے خلاف کوئی کارروائی کی نہیں گئی، اور مجھے ایک غریب آدمی کو انہوں نے استعمال کیا۔ میری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ اینٹی کرپشن، ایف آئی اے اور گیپکو کے اعلیٰ افسران یہ سب ڈویژن گلیانہ کی چھان بین کی جائے، اور اس کے ایسٹیمیٹ چیک کیے جائیں، وہ کتنے ایسٹیمیٹ لگاتے ہیں اور کتنا آگے ڈالتے ہیں۔ انہوں نے ایک سرکار کا کروڑوں روپے کا نقصان کیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی چیک کیا جائے کہ ان کا سکیل 14واں سکیل ہے، کامران شہزاد لینڈ سپرنٹنڈنٹ کا 14واں سکیل، اور تنخواہ اس کی 30,000 ہے، اور تقریباً 3.5 سال ہو گئے اس کو بھرتی ہوئے کنٹریکٹ پر ہے ابھی بھی، مجھے بھرتی ہوئے 11 سال ہو گئے، اور میری جداد بھی چیک کی جائے اور ان کی جداد بھی چیک کی جائے، وہ کدھر سے آئی اور کدھر سے بنائی۔ انہوں نے ایک پلاٹ ادھر 5 مرلے کا، ادھر گاڑی ایک خیبر، اور اس نے ایک 70 موٹر سائیکل نیو
یہ کدھر سے آئے؟ ایک 30,000 میری بھی تنخواہ ہے، میں اتنا کچھ نہیں بنا سکا اور لاس میں گیا ہوں، میں نے کوئی جائیداد ہی اپنی بیچی ہے اور اپنا سسٹم چلا رہا ہوں۔